नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज आप इस वीडियो में देखेंगे कि पाकिस्तानी पत्रकार परेशान है पाकिस्तान में शिया सुन्नी के फसाद से, और ये भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि भारत की साजिश हो सकती है। मगर दूसरे पाकिस्तानी पत्रकार ने एक लंबी चौड़ी कहानी सुनाई, मगर आखिरी में उसका भी नतीजा उसने भारत के सर पे ही उमड़ डाला। मतलब पाकिस्तान में कुछ भी होगा भारत का ही हाथ होगा। फिर इन्होंने अपना बीच का ढोलक होने की कहानी सुनाई। कभी ये ईरान से पिटाई खाते हैं तो कभी सऊदी अरेबिया, क्योंकि ये भाड़े के टट्टू हैं। जहाँ से पैसा मिलेगा उसी के ढोलक के बीट पे ये नाचना शुरू कर देंगे, जैसे मदारी की ढोलकी से बंदर नाचता है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, कमेंट करके अपनी राय को जाहिर ज़रूर कीजिएगा। हम जब ये कहते हैं कि भारत ये चाह रहा है कि भारत की ये कोशिश है कि पाकिस्तान के अंदर ये आग भड़काई जाए, तो फिर हम बैसियत हुकूमत, इदारा और बैसियत आलिम और उलमा जो हैं उनकी जिम्मेदारी क्या है? देखिए, पहली बात यह है कि एक तो ठंडे दिल से इसका एनालिसिस करते हैं। भारत को बाद में लेके आते हैं। चिंगारी आपके यहाँ है तो आप भारत आता है ना। अगर आपके यहाँ चिंगारी नहीं है तो भारत कैसे उसको आग लगा सकता है? कोई ना कोई कैफियत ऐसी होती है, मौका फराहम करते हैं आप। 3-4 चीजें ऐसी हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर फिरका वारियत को मिस हैंडल किया। फिरका वारियत शुरू हुई है 1980 की दिहाई में। ये बात हर एक को माननी चाहिए। मेरे शिया भाई भी हैं, उनको भी माननी चाहिए, मेरे सुन्नी भाइयों को भी माननी चाहिए, अगर आपने आज वाकई एक सच्चे दिल से एनालिसिस करना है। 1974 में कादियानियों को आपने अक़लियत करार दिया। उसके बाद कादियानियों का मामला खत्म हो गया हुआ था, हर चीज थी, वो अपने बाहर चले गए। पाकिस्तान को अक़लियतों के साथ साथ उन्होंने नथी करना शुरू किया। 1979 के ईरान इनकलाब के बाद सऊदी अरब, बाकी लोगों ने थ्रेटन फील किया। यहां पर भी उनकी एक्टिविटीज शुरू हुई। ये भी तय है, हकीकत है। सऊदी अरब ने भी आके यहां पर पंजे गाड़ने शुरू किए, पैसा देना शुरू किया। दोनों तंजीमें मुख्तलिफ बनी आहिस्ता आहिस्ता। हुआ ये, और बाकी सारे लोग जो हैं, एक तस्वर बना हुआ है कि पाकिस्तान को अक़लियतों के लिए एक गैर महफूज मुल्क बना के सब पेश करना है। इसलिए वो तमाम तर लोग जो लिस्ट में आते थे, जो कि अक्सरियत के थे, वो कभी पेश नहीं हुए। मैं आज बहुत तफसील से इस पर बात करना चाहता हूं। ईसाइयों पे 2 मसला हो जाएं कोई बात नहीं होती, लेकिन अगर 2 मुसलमान ईसाई मार दें यहां पर, कोई लाहौर शहर के अंदर आग लगा दें, जिंदा जला दें, तो उसकी कोई खबर नहीं आती अक़लियत तक से। मौलाना जिस शहर से शहीद हुए हैं, मैं सिर्फ एक मदरसे के 16 शुहदा की लिस्ट आपके सामने, सिर्फ एक मदरसे की, और सारे बड़े बड़े आलम, मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई, एबनरी टाउन सिर्फ मौलाना डॉक्टर हबीबुल्लाह मुख्तार और मौलाना सवी अब्दुल समी 2 नवंबर 1997, सैयद मोहम्मद बिन नूरी 26 मई 1998, मौलाना यूसुफ लुधियानवी, बड़ा नाम, 18 मई 2000, मौलाना डॉक्टर मुफ्ती निज़ामुद्दीन शामज़ई, छोटा नाम नहीं है, ठीक। अच्छा, उसके बाद आप आ जाए मौलाना, अच्छा, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद जमील, मौलाना अनायतुल्लाह शहीद, मौलाना सईद अहमद खुनज़ादा मर्दानज़ई, उसके बाद मौलाना मोहम्मद अमीन औरकज़ई, सईद अहमद जलालपुरी, कितना बड़ा नाम, मौलाना इनामुल्लाह शहीद, मौलाना अरशाद आलम अब्बासी, मौलाना तार रहमान शहीद, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल मजीद दीनपुरी शहीद, मौलाना कारी इफ्तिखार शहीद। इनमें एक भी सिपाही साहबा का नहीं है, एक भी। यानी आप कहते हैं ना, फिर ये वो लोग थे जो इत्तेहाद उम्मत की के लंबरदार थे। मौलाना सरफराज नईमी लाहौर के अंदर। अब मैं गिनना शुरू कर दूं, अगर वहां की उसकी
اپنا لسٹ گننا شروع تو آپ حیران رہ جائیں. اسی طرح باقی جگہ بھی تشیعوں کے ہاں دھماکے ہوئے, باقی چیزیں ہوئی, یہ سارا کچھ. کسی شخص نے کھڑے ہو کے پاکستان ہو, پاکستان کا میڈیا ہو, پاکستان کی حکومت ہو, کبھی ان دو ملکوں کو کہا کہ تم بکواس بند کرو, ایران اور سعودی عربیہ کو؟ کبھی کہا کہ بندے تمہارے وہاں بیٹھتے ہیں, جا کے پناہ لیتے ہیں, کہاں جا کے پناہ لیتے ہیں؟ کبھی کہا ٹریننگ کہاں لیتے ہیں؟ ان کو نہیں پتا تھا, ہماری ایجنسیوں کو نہیں پتا تھا, ہمارے لوگوں کو نہیں پتا تھا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ بنیادی طور پر پاکستان میں میڈیا نے بھی, پاکستان میں ایجنسیوں نے بھی, پاکستان کی حکومتوں نے بھی اس کو میل ہینڈل میں سینڈل کیا. اب آج کے تازہ واقعات کی بات بتائیں. یہاں چیخا ہوں میں, اکیلا بندہ چیخا ہوں. میں نے وہ ویڈیو چلائی, ہمارے شیعہ بھائیوں کے شیخ العلماء جو مرجع ہوتے ہیں, انہوں نے باقاعدہ دکھ کے اندر پریس کانفرنس کی کہ کیا کر رہی ہو تم لوگ, ہم ایک بندے پر پابندی لگاتے ہیں, تم ایک بندے کو اٹھاتے ہو, اٹھا کے اس کی وہاں کرتے ہو, جا کے باہر بھجوا دیتے ہو. عمران خان صاحب کو نہیں پتا کہ ان کے سامنے باقاعدہ وی آئی پی لانچ کی ویڈیو رکھی گئی ہے کہ کون لے کے گیا اس کو باہر اور کس نے بھیجا, تب جا کے آپ کو ہوش آیا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ مسئلہ پتہ کیا ہے؟ ہم چھوٹے چھوٹے مفادات کی بنیاد کے اوپر اتنے بڑے بڑے قتل کرواتے ہیں, اتنے بڑے بڑے لوگوں کو شہید کرواتے ہیں, چھوٹے چھوٹے مفادات. پھر اس سارے سینیریو کے اندر جو کچھ ہوا, آپ مجھے یہ بتائیں, آپ کے 4 معاملات کسی قسم کے آپ اٹھا کے سوشل میڈیا کے بندوں کو بند کر دیتے ہیں. یہ بھرا پڑا ہے سوشل میڈیا. کہاں کیا کر رہی ہے آپ کی ایف آئی اے, کیا کر رہے ہیں آپ کے باقی سارے لوگ؟ کوئی کچھ نہیں. گند چلتا رہے, تقریریں چلتی رہیں, فرقہ واریت چلتی. آپ سے تو فیس بک زیادہ اچھا ہے کہ 2 کشمیر کی پوسٹیں میں نے ڈالی, کشمیر کی. میرا 3 مہینے کے فیس بک بند ہے, 90 ڈیز وارننگ کے ساتھ بند ہے. آپ تو اتنی اوقات بھی نہیں ہے آپ کی, آپ ٹک ٹاک بند کر سکتے صرف. چلو وہ بھی اچھا کیا کہ آپ نے بند کر دیا. لیکن مسئلہ سارا یہ ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا پاکستان میں یہ جو سارا کچھ چل رہا ہے, فیس بک اکاؤنٹ یا جو کچھ, جہاں سے یہ سارا کچھ, ٹویٹر جو ہے, اس سے کیا پاکستان میں پی ایچ ڈی پیدا ہو رہے ہیں؟ اس میں کیا پاکستان سے کوئی آئنسٹائن نکل رہا ہے؟ مطلب چلو یوٹیوب میں تو چلو ہم نے مان لیا کہ اس میں علم ہوتا ہے, لوگ سیکھتے ہیں سب کچھ. یہ جو سوشل نیٹ ورکنگ کی سائٹس ہیں, اس سے کیا پیدا ہو رہا ہے بھائی؟ اس سے کون سا علم ہے جو جنریٹ ہو رہا ہے؟ لیکن نہیں. ایک تو یہ ہے کہ پورے کا پورا میل ہینڈل ہوا ہے پہلے دن سے آج تک. ہمیشہ ایک تصور یہ دینا شروع کیا ہے کہ پاکستان کی اکثریت سنی جو لوگوں کی وہ ظالم ہے. دوسرا, یقیناً شیعہ ہمارے بھائی مظلوم ہیں, لیکن میں آپ کو لسٹ گناؤں تو برابر ہو جاتا ہے. پھر میں نے بار بار کالم لکھا, میں نے کہا دیکھو بات سنو, ہمارے علماء کرام کا سب سے بڑا رول یہ تھا کہ ایک شیعہ اگر عالم فوت ہوتا تھا تو سنی اس کے جنازے میں جاتے, اور ایک سنی اگر عالم ہوتا تھا شیعہ اس کے جنازے میں جاتے. جنازے بہت کمال کی چیز ہوتی ہے. ابھی مجھے اچھی لگا, انہوں نے جو کیا نام ہے وہ جو ہے شہنشاہ نقوی, انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر اپنا ویڈیو ریکارڈ کرایا, اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرائی, کہ انہوں نے باقاعدہ شہید کا لفظ کہا. حالانکہ پاکستان کے یہ جو کمینگی ہے نا پاکستان کی میڈیا کی, انہوں نے کس جگہ قتل لکھا, کس جگہ جاں بحق لکھا. مطلب پاکستان کی میڈیا, میں آپ کو ایک بتاؤں, پاکستان میں میڈیا کی کمینگیوں کو نکال دیا جائے نا تو پاکستان بہت ٹھیک ہو جاتا ہے. جان بوجھ کے ایک آگ لگانے والی صورتحال پیدا کرنا, جان بوجھ کے اپنے اس کو پورٹرے کرنے کی کوشش. تو انہوں نے بہت اچھا کیا شہنشاہ نقوی صاحب. اصل مسئلہ عثمان صاحب یہ ہے, اب انڈیا کہاں آتا ہے. اب میرے پاس ایک رپورٹ پڑی ہے, ہم کل اس پہ بڑی تفصیل سے ڈسکس کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں آج سے تقریباً 1 سال سے کہہ رہا ہوں کہ انڈیا جو ہے اس وقت ہب آف آل دی القاعدہ اندر ایکٹیویٹیز. مارچ 2020 میں انہوں نے اپنا ہیڈ کوارٹر شفٹ کر دیا تھا القاعدہ نے انڈیا میں, اور اس سے کو 3 سال پہلے لوگ ہیں کہ جن کے بارے میں بڑی پلاننگ ہو رہی تھی. ایک تو یہ تھا کہ گلگت بلتستان میں آغا خانی ہے, اس طرح تاجکستان کراس کریں تو کراس میں تاجکستان ہے, اس میں بھی آغا خانی ہے. ان کا ایک بڑا سینٹر بنا, انڈین کلچر سینٹر سب سے بڑا کلچر سینٹر ہے وہاں پر دوشنبے کے اندر. اس طرح یہاں پر تھا کہ اگر ہمیں کبھی علیحدہ کرنا پڑ جائے اس کو سینٹرل
एशिया को, और ये सारा कुछ हम इस जगह पे इंडियन इन्फ्लुएंस हो। ये जो इंडिया का इन्फ्लुएंस है, ये जो फॉरेन पॉलिसी की रिपोर्ट है, आप अंदाज़ा करें कि उसमें ये कहते हैं कि इंडिया वॉज द बर्थ प्लेस ऑफ द देवबंदी मूवमेंट, a sect that was source of the ideas for the Taliban and the conflict in the Kashmir has for years been relying a cry for the extremist groups. ठीक, a major turning point in Indian and Central Asian involvement in the global jihadist movement was Syria. वो कहते ये हैं कि सीरिया में जो लोग गए हैं वो भी इंडिया की तरफ से गए हैं, उसने अपना इन्फ्लुएंस वहाँ बिल्ड करने के लिए वहाँ के लखनऊ के लोग जो हैं उनको वहाँ भर्ती कराया, और वो जाके वहाँ, आपको पता है कि 30,000 लोग थे कि जो लखनऊ से ट्रेंड होके सीरिया पहुँचे थे, और उन्होंने कहा था कि हम जाएँ, एक रिपोर्ट आई हुई थी। सही है। लेकिन असल मसला यह है कि हम कहाँ खड़े हैं। ये जो आग जो लगी है, इसकी 2-3 वजूहात ऐसी हैं कि जो मैं यहाँ बयान नहीं कर सकता। इसलिए बयान नहीं कर सकता हूँ कि बड़ी नाजुक है। हो गई तो रानी सफ़ीर मेरे पास आया तो उसने कहा अपने प्राइम मिनिस्टर को बता दो कि हमारे साथ पंगा मत ले, हम 75,000 आर्म्ड लोग